Assalamu alaikum. My name is Ahmed bin Abdul Jabbar, roll number 30, and this is my ICT presentation on the topic what is cloud computing. So, the definition of the cloud computing is the on demand availability of the computer system resources, especially data storage and computing power, without direct active management by the user. आम अल्फाजों में समझाया जाए तो क्लाउड कंप्यूटिंग ये है कि आप अपना डाटा जो है वो इंटरनेट पे स्टोर करें और या आप अपना डाटा इंटरनेट पे प्रोसेस भी कर सकते हैं। सो स्टोर करने से क्या मुराद है कि इंटरनेट पे डिफरेंट सर्विसेज है जो आप यूज़ करके अपना डाटा इंटरनेट पे स्टोर कर सकते हैं। सो क्लाउड स्टोरेज कहते हैं उसे। सो जिसमें गूगल ड्राइव है, अगर आप अपना जीमेल बनाएं तो आपको 15 GB गूगल ड्राइव फ्री मिलती है, जिसमें आप अपनी इम्पोर्टेंट फाइल्स, वीडियोस, पिक्चर्स सब कुछ स्टोर कर सकते हैं। उसके बाद जब भी आपको ज़रूरत हो तो आप अपने अकाउंट में किसी भी डिवाइस से लॉग इन करें और उसको एक्सेस कर सकते हैं, डाउनलोड भी कर सकते हैं अपने मोबाइल में। सो इसी की तरह एप्पल की आई क्लाउड है, फिर माइक्रोसॉफ्ट की वन ड्राइव है जो आपको माइक्रोसॉफ्ट 365 अकाउंट के साथ मिलती है, 5 से 6 GB होती है, और ड्रॉप बॉक्स है। इंटरेस्टिंग पार्ट क्लाउड कंप्यूटिंग का ये है कि आप सिर्फ डाटा स्टोर नहीं कर सकते। बहुत से लोग ये समझते हैं कि सिर्फ आप डाटा स्टोर ही कर सकते हैं क्लाउड के ऊपर, या क्लाउड कंप्यूटिंग इसे ही कहते हैं। आप डाटा प्रोसेस भी कर सकते हैं क्लाउड कंप्यूटिंग को यूज़ करते हुए, इंटरनेट को यूज़ करते हुए। सो वो क्या होती है, उसकी कुछ एग्जांपल्स से मैं आपको समझाने की कोशिश करता हूँ कि माइक्रोसॉफ्ट जो है वो, माइक्रोसॉफ्ट हो गया, अमेज़न हो गया, ये बड़ी कंपनीज़ हैं जो क्लाउड कंप्यूटिंग सर्विस ऑफ़र करती है। तो आप, अगर आपका पीसी इतना पावरफुल नहीं भी है कि आप किसी सॉफ्टवेयर को चला पाए, तो आप इन सर्विसेज के थ्रू जो है वो वो सॉफ्टवेयर चला सकते हैं। आप नहीं चला रहे होगे, वो सॉफ्टवेयर कोई और सर्वर चला रहा होगा, लेकिन वो आपके कंप्यूटर पे उसको स्ट्रीम कर रहा होगा और ऐसा लग रहा होगा कि आप ही वो सॉफ्टवेयर चला रहे हैं। सो इसकी एग्जांपल पे आ जाए तो माइक्रोसॉफ्ट जो है, एक ऑफिस फॉर वेब के नाम से माइक्रोसॉफ्ट ने एक 2-3 साल पहले एप्लीकेशन लॉन्च की थी। तो वो ये करती है कि आपके जो है वेब ब्राउज़र जैसे गूगल क्रोम या माइक्रोसॉफ्ट एज हो गया, तो उसमें आप पावर पॉइंट, वर्ड और एक्सेल चला सकते हैं ऑनलाइन, अगर आपके पास इंटरनेट हो। तो सारी जो है पीछे बैक एंड पे प्रोसेसिंग माइक्रोसॉफ्ट के सर्वर कर रहे होते हैं। आप यहाँ पे टाइप करें और उसको सेव करें अपनी कंप्यूटर पे भी सेव कर सकते हैं। सो सारा कुछ मतलब कि पीछे सर्वर्स पे हो रहा होता है, लेकिन यहाँ पे आपको फ्री ऑफ कॉस्ट वो सारे प्रोग्राम्स मिल जाते हैं, आप उनको चला सकते हैं। इसी तरह एक और एग्जांपल क्रोम ओएस की है, जो गूगल क्रोम बुक पे इंस्टॉल होता है। उसमें भी आप सारा कुछ अपने गूगल क्रोम से ही कर रहे होते हैं। सारे जो भी सॉफ्टवेयर आपको चाहिए तो वो आप एक्सेस कर रहे होते हैं इंटरनेट के थ्रू, गूगल क्रोम के ज़रिए अपनी क्रोम बुक के ऊपर। सो ये क्रोम बुक बहुत सस्ती होती है, इसमें इतना अच्छा हार्डवेयर नहीं होता। मोस्टली सिरोन के जो लैपटॉप्स से इंटेल सिरोन के प्रोसेसर्स होते हैं, और $100 से नीचे नीचे क्रोम बुक होती है, या $150 तक। तो ये बहुत सस्ती होती है, लेकिन आपको जो है वो फुल मतलब कि जो फीचर्स है वो दे देती है, इतना चीप हार्डवेयर होने के बाद भी, क्योंकि ये क्लाउड कंप्यूटिंग का यूज़ करता है। उसके साथ साथ अभी गूगल ने एक नई सर्विस लॉन्च की है जो गूगल स्टेडिया के नाम से है। एक गेमिंग सर्विस है। जैसे कि आप जानते हैं गेमिंग पीसीज जो है वो बहुत महंगे होते हैं, और उसमें तकरीबन 1 लाख से शुरू होते हैं अच्छे गेमिंग पीसी, अगर आपने हाई एंड गेमिंग करनी है। 30-40 हज़ार का ग्राफिक्स कार्ड होता है। सो गूगल ने ये एक सर्विस लॉन्च की है गूगल स्टेडिया के नाम से, जिसमें आपको वो जो है गेम जो है वो गूगल के सर्वर के ऊपर चलेगी, और लेकिन आपके वो लैपटॉप पे या पीसी पे वो स्ट्रीम कर रही होगी। लैपटॉप कुछ भी नॉर्मल सा हो सकता है, और आप उसको जो है वो चला रहे होगे जैसे रियल टाइम में आपके ही लैपटॉप पे वो गेम चल रही हो। सो लेकिन इसके लिए इंटरनेट कनेक्शन अच्छा होना ज़रूरी है, उसकी पिंग अच्छी होनी ज़रूरी है। सो ये अभी अमेरिका में हुआ है, डिफरेंट कंट्रीज़ में टेस्ट आउट भी हो रही है। सो मोस्ट प्रोबेबली ये पाकिस्तान में भी आ जाएगी एक दिन। सो ये थी कुछ एग्जांपल क्लाउड कंप्यूटिंग जो है, प्रोसेसिंग जो आप क्लाउड कंप्यूटिंग के थ्रू कर सकते हैं। एडवांटेजेस और डिसएडवांटेजेस पे आ जाते हैं क्लाउड कंप्यूटिंग के। So lower cost. Many programs in the cloud for free to use. बहुत से प्रोग्राम जो है वो क्लाउड में फ्री ऑफ कॉस्ट, आप मतलब क्लाउड
کے اندر یوز کر سکتے ہیں، جیسے میں آفس فار ویب کی اگزامپل دی، یا اور بھی بہت سے جو سافٹ ویئر ہے جو کلاؤڈ کمپیوٹنگ کو یوز کرتے ہیں وہ فری آف کاسٹ ہوتے ہیں. پیڈ بھی ہوتے ہیں آبویسلی، اور پیڈ زیادہ اچھے ہوتے ہیں یا آپ کو زیادہ فیچرز مل رہے ہوتے ہیں اس کے اندر. کاسٹ اس طرح بھی آپ کی لو ہو جاتی ہے کہ جو آپ نے اگر فرض کرے آپ ایک ویب سائٹ لانچ کرنا چاہ رہے ہیں تو یا تو آپ کو اپنی سروس بنانے پڑے گی یا رینٹ پہ لینے پڑے گی، تو دونوں ہی صورتوں میں آپ کو بہت زیادہ خرچہ ہوگا. لیکن جو بڑی کمپنیز ہے جیسے مائیکروسافٹ ایزرو ہے، ایک کلاؤڈ کمپیوٹنگ پلیٹ فارم ہے مائیکروسافٹ کی طرف سے، یا امیزون ویب سروسز ہے AWS، تو وہ آپ کو سولوشن پرووائڈ کرتی ہے منتھلی بیسس پہ. آپ ان کی سروسز لے لیں اور آپ ان سے جو ہے اپنی ویب سائٹ جو ہے ان کے سروس پہ رکھوا دے، اور وہ 24/7 اس کی مینٹیننس، اس کی سیکورٹی، اس کی اویلیبلٹی وہ ایشور کرے گی. بس آپ نے منتھلی ان کو ایک چھوٹی اماؤنٹ پے کرنی ہے. اور آپ جو ہے اگر آپ سروس لیتے، اپنے سروس بناتے، تو وہ بہت مہنگا پڑ جاتا ہے، اور پھر اگر آپ کو 2-3 سال بعد اپ گریڈ کرنا پڑتا ہے پھر اور پیسے لگتے. سو اگر آپ نے اپ گریڈ کرنا ہے تو آپ وہ جو پیکیج لیا ہوگا اسی کو اپ گریڈ وہاں پہ کر دے، تو بہت بچت ہو جاتی ہے اس سے. سو انکریز اسیسیبلٹی، پروگرامز اور سافٹ ویئر یا فائلز جو بھی آپ نے کلاؤڈ پہ وہ اپلوڈ کی ہوگی وہ آپ کسی بھی جگہ سے اسیس کر سکتے ہیں انٹرنیٹ کے تھرو. ٹھیک ہے، یہ بہت امپورٹنٹ اور اچھی مطلب اس کی چیز ہے. سیو ٹائم سیو کرتی ہے آپ کو، مطلب بار بار کوئی سافٹ ویئر انسٹال نہیں کرنا پڑتا، آپ اسی ویب اپلیکیشن اور کلاؤڈ کمپیوٹنگ کے تھرو اس کو چلا لیتے ہیں. انکریز اسٹوریج انکریز ہو جاتی ہے کیونکہ آپ کلاؤڈ پہ اسٹور کر رہے ہیں، تو جو آپ کی فزیکل ہارڈ ڈرائیو جو اس PC میں ہے اس کو اتنی ضرورت نہیں ہوتی، یا آپ کو ادھر پہ فری اسپیس آپ کے پاس اویلیبل ہوتی ہے. بیک اپ جو ہے وہ آٹومیٹیکلی کلاؤڈ کمپیوٹنگ جو سافٹ ویئرس ہوتے ہیں وہ خود ہی لیتے رہتے ہیں. ایک ٹائم پیریڈ ہوتا ہے، اس کے بعد وہ مطلب کہ ایک دن بعد یا ایک ہفتے میں وہ بیک اپ پہ لیتے رہتے ہیں، اور آپ کو یہ بھی مطلب کہ نہیں کرنا پڑتا کہ ٹینشن ہو کہ بیک اپ دینا ہے. سو ڈس ایڈوانٹیجز بھی ہے، لیکن ایڈوانٹیجز جیسے کہ آپ دیکھ سکتے ہیں اس کے زیادہ ہے. ڈس ایڈوانٹیجز بھی اوبیسلی ہر چیز کے ہوتے ہیں، تو وہ ہے سیکورٹی رسک. ڈیٹا اسٹور آن لائن از آلویز ورنیبل ٹو ہیکرز اینڈ وائرسز. سو ایک خطرہ یہ رہتا ہے کہ ہیکر یا وائرس جو ہے آپ کے ڈیٹا پہ اٹیک کر دے جو آن لائن اسٹور ہے کلاؤڈ پہ. سو یہ میرے خیال سے یہ تو ہر کمپیوٹر کے ساتھ ہی خطرہ ہے کہ بھائی ہیک ہو سکتا ہے. اور یہ تو اتنا مطلب یہ جب ہر کوئی بھی نہیں سیف تو پھر میرے خیال سے اس سے ڈرنے کی ضرورت نہیں. ڈیکریز اسیسیبلٹی، اگر آپ کے پاس انٹرنیٹ نہیں ہے تو آپ اپنی کلاؤڈ پہ جو چیزیں وہ اسیس نہیں کر پائیں گے. یہ ایک اس کا بہت بڑا ڈرا بیک ہے. بٹ آئی ڈونٹ تھنک سو کہ انٹرنیٹ جو ہے وہ مطلب کہ آپ ایک ہائبرڈ سسٹم بھی بنا سکتے ہیں کہ اپنے پروگرامز انسٹال کر لے اپنے لیپ ٹاپ کے اندر، لیکن جو فائلز ہے وہ کلاؤڈ پہ سیو کر لے تاکہ آپ کا کام چلتا رہے. سو یہ ایک اس کا حل ہے. کوالٹی آف دی سافٹ ویئر، جو کلاؤڈ بیس سافٹ ویئرز ہوتے ہیں جو فری ہوتے ہیں زیادہ تر، ان کی کوالٹی اتنی اچھی نہیں ہوتی ہے، فیچرز اتنے زیادہ نہیں ہوتے ان میں، اور یا تو آپ کو پیڈ بائی کرنا پڑتا ہے یا آپ کو جو ہے وہ کوئی انسٹال کرنا پڑتا ہے اچھا سافٹ ویئر. بٹ میرے خیال سے یہ بھی ہے کہ اتنا ایشو نہیں ہے، کیونکہ جو ڈیولپر ہے سافٹ ویئر کا اس کو بھی کوئی مطلب کہ پیسے کمانے ہیں اس نے بھی کسی طرح، تو آپ کو پیڈ سافٹ ویئر کی طرف موو کرنا چاہیے. سو آپ نے دیکھا کہ بہت سے اس کے ایڈوانٹیجز بھی ہے، بہت سے تھوڑے ڈس ایڈوانٹیجز تھوڑے بٹ ایڈوانٹیجز زیادہ ہے. سو کلاؤڈ کمپیوٹنگ کا ایک بہت بڑا فیوچر ہے، اور ملٹی بلین ڈالرس کی یہ اب جو ہے فیلڈ بن چکی ہے. سو آپ کو اس کی طرف دیکھنا چاہیے، اس کو مور ایکسپلور کرنا چاہیے. سو دس از اٹ فار مائی پریزنٹیشن. السلام علیکم، اللہ حافظ.